आप भी चेहरे के इन जिद्दी बालों से तंग आ चुकी हैं जो बार बार पार्लर जाने के बावजूद पीछा नहीं छोड़ते? क्या आप भी हर हफ्ते पार्लर जा जाकर और वही तकलीफदा वैक्सिंग और थ्रेडिंग करवा कर थक चुकी हैं? क्या आप भी महंगी क्रीमें और केमिकल्स लगा लगा कर थक चुकी हैं जिनसे फ़ायदे के बजाय नुकसान ज़्यादा होता है? क्या आप भी खुद को आईने में देखकर उदास हो जाती हैं और वही पुरानी बेदाग और शफाफ जिल्द दोबारा पाने की दुआ करती हैं? एक औरत के लिए उसका चेहरा उसकी सबसे बड़ी पहचान है और उसकी खुद एतमादी का मरकज़ होता है। लेकिन आजकल के दौर में हमारी ख़राब तर्ज ज़िंदगी, गैर मयारी खुराक और जहनी तनाव की वजह से जिस्म में हार्मोन्स का तवाज़ुन बिखर जाता है। जब ख़वातीन के जिस्म में मर्दाना हार्मोन्स की मिकदार बढ़ती है तो वो चेहरे, थोड़ी और गालों पर सख्त और काले बालों की सूरत में ज़ाहिर होती है। ये सिर्फ एक ज़ाहिरी मसला नहीं है बल्कि ये एक औरत को अंदर से तोड़ देता है। वो खुद को दूसरों से कमतर समझने लगती है और एहसास कमतरी का शिकार होती चली जाती है। अक्सर लड़कियां इस मसले को छुपाने के लिए गलत तरीके अपनाती हैं जिससे बाल मज़ीद सख्त और जिल्द ख़राब हो जाती है। लेकिन अब आपको मज़ीद परेशान होने या हज़ारों रुपए ज़ाया करने की ज़रूरत नहीं। आज की इस तफसीली वीडियो में मैं आपको वो आजमूदा घरेलू नुस्खे बताऊंगी जो नस्लों से इस्तेमाल होते आ रहे हैं। हम बात करेंगे फिटकरी के उस जादुई तरीके की जो बालों की जड़ों को खुराक मिलना बंद कर देते हैं जिससे बाल आहिस्ता आहिस्ता खुद ही ख़त्म हो जाते हैं। इसके अलावा हम कुछ ऐसे उपटन और मास्क भी सीखेंगे जो बालों को हटाने के साथ साथ आपकी रंगत को भी निखारेंगे। इसलिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि अधूरी मालूमात नुकसान दे सकती है। और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा ताकि आपकी सेहत और खूबसूरती का सफ़र हमारे साथ जारी रहे। सबसे पहला नुस्खा है फिटकरी और अर्के गुलाब का नुस्खा। फिटकरी कुदरत का एक ऐसा तोहफ़ा है जो बालों की नोशनुमा रोकने के लिए सदियों से इस्तेमाल होता आ रहा है और ये तकरीबन हर घर में मौजूद होती है। तो देखते हैं इसकी तैयारी कैसे करना है। सबसे पहले आधा चम्मच पीसी हुई बारीक फिटकरी ले लें और इसमें 2 से 3 खाने के चम्मच जो हैं खालिस अर्के गुलाब शामिल करके एक अच्छा सा मिक्सचर बना लें। अब इसको इस्तेमाल कैसे करना है, सबसे पहले अपना चेहरा अच्छे से धो लें, फिर मलमल के कपड़े से अपने फेस को अच्छे से साफ़ कर लें। अब रुई कॉटन की मदद से इस मिक्सचर को अपनी मुतासरा जगह या बालों वाली जगह पर लगाएं। जब ये खुश्क हो जाए तो इसे धोना नहीं है, धोने की बजाय इसके ऊपर दोबारा से एक तह लगाएं। ये अमल आपने तकरीबन 20 से 25 मिनट तक जारी रखना है और उसके बाद आप सादा पानी से इसको धो लें। अब इसका फ़ायदा क्या होगा कि ये बालों की जड़ों को कमज़ोर कर देता है आहिस्ता आहिस्ता और मसामों को टाइट कर देता है। अगर आप चाहते हैं कि इसका नतीजा आपको अच्छा मिले तो आपको ये अमल कम अज़ कम हफ्ते में 3 से 4 बार करना होगा। अब बारी आती है हमारे दूसरे उपटन की, बेसन, हल्दी और संदल का शाही उपटन। ये नुस्खा बालों को बारीक करके गिराने में मदद देता है और जिल्द को नरम करता है। इसको बनाना कैसे है, 3 चाय के चम्मच बेसन, 2 चाय के चम्मच हल्दी, आधा लीमू, अगर आपको लीमू सूट नहीं करता तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, और 2 चुटकी संदल का पाउडर। इन तमाम चीज़ों को मिक्स करके गाढ़ा पेस्ट बना लें। इसे चेहरे पर लगाएं और 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ दें। जब ये हल्का खुश्क हो जाए, पूरा खुश्क नहीं होना चाहिए, थोड़ा गीला होना चाहिए, तो अपनी उंगलियों की मदद से बालों की यानी कि राउंड शेप में आपने इसको हल्के हाथों से रगड़ कर उतारना है और फिर बाद में पानी से धो लेना है। इसे 1 माह तक रोज़ाना इस्तेमाल करना है। इससे आपका चेहरा भी साफ़ हो जाएगा, चेहरे की डेड स्किन भी दूर हो जाएगी और जब आप हल्के हाथों से मसाज करेंगे तो जो बाल होंगे उसकी जड़ें कमज़ोर हो जाएंगी और वो खुद ब खुद गिर जाएंगे। तीसरा हमारे पास घरेलू नुस्खा है कुदरती वैक्स, यानी कि जो हम घर में महफूज तरीके से वैक्स बनाते हैं। जो बाज़ार से वैक्स लेते हैं वो जिल्द को काला कर देते हैं और रैशेस पड़ जाते हैं। तो ये वैक्स कैसे बनानी है, 1 चम्मच चीनी, आधा लीमू का रस और थोड़ा सा पानी मिलाकर हल्की आंच पर पकाएं। जब तक ये गाढ़ा ना हो जाए और हल्की सी तार ना बनने लग जाए तब तक इसे पकाएं। पकाने के बाद आप इसे ठंडा कर लें और ठंडा करने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करके गाढ़ा पेस्ट बना लें। जब ये ठंडा हो जाए तो इसे बालों पर मलें और बालों को जड़ से साफ़ करने के लिए इस्तेमाल करें। ये चेहरे को 6 हफ्ते तक साफ़ रखता है।
تو یہ تھے ہمارے 3 مختلف طریقے جس کے ذریعے سے ہم غیر ضروری بالوں سے چھٹکارا پا سکتے ہیں۔ میں یہ تو نہیں کہوں گی کہ یہ 100% بال ختم ہو جائیں گے، لیکن ہاں کچھ ہفتوں کے لیے ہمیں اس سے نجات مل جائے گی۔ جو ہم ڈیلی ہر ہفتے بعد یا 2 دن بعد ہمیں ویکس کروانی پڑتی تھی یا تھریڈنگ کرنی پڑتی تھی اور کچھ لوگ شیو کرتے تھے، تو اس چیز سے جان چھوٹ جائے گی۔ اگر ہم اس کو مسلسل کرتے رہیں گے اور باقاعدگی سے اس پر عمل کریں گے تو آہستہ آہستہ بالوں کی جو جڑیں ہیں وہ کمزور ہونا شروع ہو جائیں گی اور کچھ ویک تک یا 1 منتھ تک یہ بال نہیں آئیں گے۔ اس طرح سے ہم ذہنی ڈپریشن اور ٹینشن سے بھی محفوظ رہیں گے۔ یاد رکھیں یہ جو میں نے آپ کو جو بھی ریمیڈیز بتائی ہیں یہ اوپر کے یوز کے لیے ہیں، لیکن ہمیں اندرونی اس کی جو اصل جڑ ہے بالوں کے آنے کی اس کا علاج کرنا ضروری ہے۔ جب تک جسم کے اندر سے ہارمونز ٹھیک نہیں ہوں گے یہ بال دوبارہ بھی آتے رہیں گے۔ تو سب سے پہلے آپ کو اپنے کسی قریبی ڈاکٹر کو چیک کروائیں، اپنا پراپر ٹیسٹ کروائیں، اور اگر آپ کو PCO یا PCOD کا ایشو ہے تو اس کی میڈیسنز لیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کچھ قدرتی طریقے بھی ہیں جس کے ذریعے سے آپ اپنی ڈائٹ کا خیال رکھ سکتے ہیں۔ سب سے بڑا وجہ ہے PCOD کا، PCOS کا یا ہارمونز کا، جس میں ہمارا وزن کا بڑھ جانا، پیٹ کا بڑھ جانا، پیٹ کی نچلی سطح کا باہر نکل آنا، جس کی وجہ سے ہمارے ہارمونز جو ہیں امبیلنس ہو جاتے ہیں اور جس کا اثر ہمارے فیس پر ہوتا ہے۔ اکثر دانے نکل آتے ہیں اور سب سے زیادہ جو ہے وہ انوانٹیڈ ہیئرز جو ہمارے چین پر، فیس پر اور اس طرح سے نمودار ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ میڈیسنز کے ساتھ ساتھ آپ اپنی خوراک میں بھی تبدیلی لے کر آئیں، اپنے لائف سٹائل میں تبدیلی لے کر آئیں، ڈائٹ کریں، بیج سائیکلنگ کریں جس کے اندر السی کے بیج ہیں، سویا بین ہے، اور بھی اس طرح سے سورج مکھی کے بیج ہیں جن کو آپ یوز کر کے اپنے ہارمونز کو ٹھیک کر سکتی ہیں۔ اپنی خوراک میں گوبھی، بند گوبھی اور بروکلی کو لازمی شامل کریں۔ وزن کنٹرول کرنے کے لیے وزن کم کرنا ہارمونز کو ٹھیک کرنے کا پہلا قدم ہے۔ جب چربی کم ہوتی ہے تو مردانہ ہارمون خود بخود ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح سے اگر ہم اپنے ذہن کو، مینٹلی سٹریس کو ٹھیک رکھیں گے، اور یہ سب سے بڑی وجہ ہے ہمارے ہارمونز کے بڑھ جانے کی، تو اس کے لیے یا تو آپ ڈیلی آدھا گھنٹہ واک کریں، ایکسرسائز کریں، اگر آپ کہیں نہیں جا سکتی تو گھر میں نارملی یوگا کریں۔ ہارمونز کا تعلق آپ کے دماغ اور سکون سے بھی ہے۔ آپ کو کچھ یوگا سٹیپ نظر آ رہے ہوں گے، اس کو آپ اپنی ڈیلی روٹین میں شامل کر سکتی ہیں، یا آپ مارننگ ٹائم کر لیں یا رات کو سونے سے پہلے کر لیں، تو اس سے آپ کا جو مینٹل سٹریس ہے وہ ٹھیک ہوگا، آپ ڈپریشن سے باہر آئیں گی۔ تو کم سے کم یہ آپ 20 منٹس کریں یا اس کے بدلے آپ 20 منٹ واک کر لیں تو یہ بہت فائدہ مند ہو سکتا ہے۔ آخر میں بس اتنا کہوں گی کہ اپنی قدر کریں، یہ جسم اللہ کی نعمت ہے، اسے قبول کریں، آپ جیسی بھی ہیں اپنے آپ کو قبول کریں۔ اگر آپ زیادہ پریشان ہوں گی، سٹریس لیں گی، اپنے آپ کو پسند نہیں کریں گی، اس کی وجہ سے ہماری صحت پر برا اثر پڑے گا۔ یہ گھریلو نسخے تھوڑا وقت لیتے ہیں لیکن ان کے نتائج مستقل اور محفوظ ہوتے ہیں۔ صبر اور باقاعدگی سے ان پر عمل کریں، آپ کا چہرہ بھی چمکے گا اور آپ کی خود اعتمادی بھی واپس آئے گی۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہے اور انفارمیٹیو لگی ہے تو میری اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا۔ اور ہاں ایک بات ضرور کروں گی میں کہ آپ ان ریمیڈیز کو 7 ڈے چیلنج کے طور پر یوز کریں اس میں سے، اور اگر آپ کو کوئی اس سے بینیفٹ ہو تو ضرور میرے کمنٹ باکس میں آ کر مجھے ضرور بتائیے گا۔ آپ کی محبت اور پیار کا بہت بہت شکریہ۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ٹاپک پر، تب تک مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔